औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, मुतालिया पाकिस्तान जमात दहम के लेक्चर नंबर 4 का आज हम आगाज़ करते हैं। जी स्टूडेंट्स, आज हम जिस शख्सियत के हवाले से पढ़ेंगे उनका नाम है जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक़। आज हम उनका दौरे हुकूमत जो है वो थोड़ा सा जानेंगे और सबसे अहम पहलू जो उनके दौरे हुकूमत का था वो था पाकिस्तान में नफाज इस्लाम के लिए कोशिशें। आइए थोड़ा सा उनके हालात ज़िंदगी के हवाले से जानते हैं। जनरल ज़ियाउल हक़ 12 अगस्त 1926 में जलंधर में पैदा हुए। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम सेंट स्टीफर्ड कॉलेज से हासिल की। उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी से उन्होंने अपनी मज़ीद जो है हायर एजुकेशन को मुकम्मल किया। उनके वालिद एक स्टाफ क्लर्क थे और वो इंतहाई दीनदार शख्स थे। इस हवाले से अवामुन्नास में मौलवी अकबर के नाम से भी जाने जाते हैं। जनरल ज़ियाउल हक़ ने किस तरह से मुल्क का इंतज़ाम व इंसराम संभाला, उसके हवाले से थोड़ा सा मैं आपको बताती चलूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौरे हुकूमत हमने पिछले लेक्चर में भी पढ़ा। उसमें हमने ये चीज़ देखी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बहुत सी रिफॉर्म्स की। इसमें जो उन्होंने नेशनलाइजेशन की, यानी सनतों को कौमी तहवील में ले लिया, बीमा पॉलिसीज़ और कंपनीज़ को जो है वो ख़त्म कर दिया, लेबर पॉलिसीज़ और ज़रूरी इस्लाहात वगैरह। इन तमाम इस्लाहात और चीज़ों की वजह से जुल्फ़िकार अली भुट्टो से अवाम बहुत ज़्यादा ख़ाइफ़ हो गई थी। ना सिर्फ अवाम बल्कि उनकी अपनी पीपल्स पार्टी के लोग भी उनसे जो है वो अदम ताउन का इजहार करने लगे। ऐसी सूरत हाल में 1977 के आम इंतखाबात में मुल्क की तमाम सियासी जमातों ने मिलकर पीपल्स पार्टी का मुकाबला करने का फैसला कर दिया। तमाम जमातों ने एक इत्तेहाद कायम किया। उस इत्तेहाद का नाम पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद रखा गया, जिसके सरबराह मौलाना मुफ्ती महमूद थे। 7 मार्च 1977 को कौमी असम्बली के इंतखाबात हुए, जिसमें पीपल्स पार्टी भारी अक्सरियत से जीत गई। कौमी इत्तेहाद ने इस पर धांधली का इल्ज़ाम लगाकर 10 मार्च को होने वाली सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात का बाइकआउट कर दिया और इंतखाबात को कल अदम करार देने के लिए निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम से एक तहरीक जो है शुरू कर दी। चूँकि ये तहरीक जो है मुल्क के तमाम उलमाए कराम ने शुरू की थी और इसका मकसद जो था वो इस्लाम का नफाज जो है वो पाकिस्तान में लेकर आना था। जैसे कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान की जब करारदाद मंजूर हुई और उस वक्त जो है हर जगह करिया गली गली में नारा सिर्फ ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो उसका नफाज जो है हमारे मुल्क में बहुत ज़रूरी था। उसका नफाज तभी हो सकता था जबकि हम इस्लाम के तमाम पहलुओं को और शरीयत मोहम्मदिया को अपने मुल्क में नाफिज करें। जब हालात मज़ीद ख़राब तर होते चले गए तो मिस्टर भुट्टो ने कौमी इत्तेहाद को मुज़ाकरात की दावत दी। अभी मुज़ाकरात जारी थे कि 5 जुलाई 1977 को फ़ौज के जनरल ज़ियाउल हक़ ने भुट्टो हुकूमत का तख्ता उलटकर मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। जैसे कि गुज़श्ता लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था कि मार्शल लॉ क्या होती है। मार्शल लॉ जो है वो उस वक्त लगाया जाता है मुल्क में जब मुल्क के इंतज़ाम व इस्लाम मुल्क का सदर और वज़ीर आज़म सही अंदाज में ना चला सके तो आर्मी जो है मुल्क का तमाम इंतज़ाम को अपने कंट्रोल में ले लेती है। तो उस वक्त जो है ज़ियाउल हक़ ने तमाम कंट्रोल जो है मुल्क का खुद संभाल लिया और मिलिट्री पुलिस ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ्तार कर लिया। अब जनरल ज़ियाउल हक़ का जो दौरे हुकूमत था वो जुलाई 1977 से अगस्त 1988 तक करीबन अगर हम कहें तो 11 साल तक चलता रहा। 17 अगस्त 1988 को जनरल ज़ियाउल हक़ ने एक हवाई हादसे में जो है हादसे का शिकार हो गए और उसके बाद सेनेट के चेयरमैन गुलाम इसहाक़ खान ने कायम मुकाम सदर पाकिस्तान का ओहदा जो है वो संभाल लिया। जी स्टूडेंट, जनरल ज़ियाउल हक़ का दौरे हुकूमत 1977 से 1988, जैसे मैंने आपको बताया कि दौरे हुकूमत 11 साल तक बरकरार रहा। अब जो हमारी किताब में हम देख रहे हैं जो मालूमात पहले पैराग्राफ में आपको नज़र आ रही हैं, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको अभी एक अजमाली जायजे के तौर पर सारी की सारी जो है मैंने आपको सुना दी। इनके दौरे हुकूमत का सबसे अहम पहलू जो है वो है नफाज इस्लाम, यानी जनरल ज़ियाउल हक़ ने नफाज इस्लाम के लिए जो कोशिशें की वो जो है इनकी तमाम तारीखी इनके दौर में जो है बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। अब हम देखते हैं कि नफाज इस्लाम के लिए जो इन्होंने कोशिशें की उनमें पहली जो कोशिश है वो क्या थी, वो थी शरई अदालतों का क़याम। 10 फरवरी 1979 को एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए तमाम हाई कोर्ट्स में शरीयत बेंच कायम कर दिए गए और इनमें उलमा को बतौर जज मुकर्रर किया गया। 1980 में शरीयत बेंचों की बजाय वफाकी शरीयत अदालत कायम की गई।
جو ماتحت عدالتوں کے فیصلے کے خلاف اپیل سنتی تھی اور اسلام کی تشریح کیا کرتی تھی۔ وفاقی شرعی عدالتوں کے فیصلوں کے خلاف اپیل کی سماعت سپریم کورٹ کا بینچ جو ہے وہ خود کرتا تھا۔ جیسا کہ ہمارے نارملی ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ عدالتوں میں ججز جو ہیں ان کو فیصلہ کرنے کے لیے بٹھایا جاتا ہے، لیکن اس دور میں جو ہے علماء کرام کو بطور جج جو ہے عدالتوں میں بھرتی کیا گیا۔ نمبر 2، شرعی عدالت کا نفاذ، شرعی حدود کا نفاذ۔ 1979 میں حکومت نے شرعی حدود کا آرڈیننس نافذ کیا۔ اس کے مطابق چوری، شراب نوشی، زنا اور دوسرے جرائم پر شرعی سزائیں دینے کے احکامات جاری کر دیے کہ جیسا کہ ہمارے مذہب میں ہے، اگر کوئی چوری کرے تو اس کے ہاتھ کاٹ دینے کا حکم ہے، اور زنا پر اسی طرح جو سزا ہمارے مذہب نے نافذ کر دی، اس دور میں یہ حدود، شرعی حدود کا نفاذ جو ہے وہ کیا گیا تاکہ جو شخص ان جرائم کا ارتکاب کرے تو اس کو سخت سے سخت سزا اسلام کے مطابق دی جائے۔ نمبر 3، زکوٰۃ و عشر کا نظام۔ اس نظام کے مطابق صاحب نصاب مسلمان ہر سال بینکوں میں جمع شدہ رقوم کی بنیاد پر یکم رمضان کو 2.5% زکوٰۃ جو ہے ان سے وصول کر لی جاتی تھی۔ یعنی اگر کوئی بھی شخص جس کا بینک میں اکاؤنٹ ہے وہ خود سے یہ کہے یا نہ کہے کہ زکوٰۃ کاٹنی ہے یا نہیں، لیکن بینکنگ کا نظام ایسا بنا دیا گیا کہ یکم رمضان سے ہی 2.5 جو ہے وہ ان کے پیسوں میں سے زکوٰۃ جو ہے وہ زکوٰۃ فنڈ میں چلی جاتی تھی۔ زکوٰۃ کی یہ رقم زکوٰۃ کونسلوں کے ذریعے مستحقین تک پہنچا دی جاتی۔ سالانہ زرعی پیداوار کی مخصوص حد کا 10% عشر جو ہے وہ وصول کیا جاتا، جس کی وصولی کا کام عام طور پر 1983 میں شروع ہوا۔ نمبر 4، سود کا خاتمہ۔ یکم جنوری 1981 سے سود سے نجات حاصل کرنے کے لیے نفع نقصان کی بنیاد پر کھاتے کھولے گئے، اور یکم جولائی 1984 سے تمام سیونگ اکاؤنٹس کو PLS کھاتوں میں تبدیل کر دیا گیا۔ چونکہ ہمارا مذہب جو ہے وہ ہمیں سود سے جو ہے وہ منع فرماتا ہے، اسی لیے اس دور میں چونکہ اسلامی قوانین کو نافذ کیا گیا، اس لیے اس کے خاتمے کے لیے بھی بہت سے اقدامات کیے گئے۔ اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی لازمی تعلیم۔ پاکستان کے تمام تعلیمی اداروں میں BA تک اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی تعلیم لازمی قرار دی گئی۔ یہ قدم تعلیمی نظام کو اسلام سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اٹھایا گیا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنے بچوں کو مطالعہ پاکستان کی تعلیم دینا اس لیے بھی بہت ضروری ہو جاتا ہے تاکہ وہ اپنی ہسٹری کو جان سکیں اور ان کو پتہ چل سکے کہ ہمارے جو اسلاف نے جو ہیں کیا کیا جو ہے عظیم کارنامے سر انجام دیے، اور وہ کس طرح سے ہے مشکل حالات سے اپنے ملک کو جو ہے یہاں تک لے کر آئے۔ اور اسلامیات کی تعلیم سے طلباء کو اپنے مذہب کی روایات کا، اقدار کا اور ان تمام مسائل کا پتہ چلتا ہے جن کا لاگو ہونا ان کی زندگی میں بہت ضروری ہوتا ہے۔ نمبر 6، نماز کا اہتمام۔ اسکولوں، کالجوں اور سرکاری دفاتر میں ظہر کی نماز کا اہتمام کیا گیا۔ لوگوں کو نماز کی طرف راغب کرنے کے لیے صلوات کمیٹیاں بھی بنائی گئی۔ احترام رمضان آرڈیننس، یعنی رمضان کا احترام نہ کرنے والوں کو 3 ماہ قید اور 500 روپے جرمانے کی سزا دی گئی۔ اس سلسلے میں احترام رمضان آرڈیننس جو ہے وہ بھی جاری کیا گیا۔ نمبر 8، دینی مدارس۔ ضیاء دور میں دینی مدارس کی سرپرستی بھی کی گئی اور ان کو سالانہ امداد بھی دی جاتی رہی۔ ان اداروں کی اسناد کو MA کے برابر جو ہے وہ تصور کیا گیا۔ عربی کی لازمی تعلیم۔ اسکولوں میں جماعت ششم سے جماعت اشتم تک عربی زبان کی تعلیم کو لازمی قرار دیا گیا۔ نمبر 10، بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کا قیام۔ اسلامی قانون کے ہر پہلو پر تحقیق کرنے کے لیے 1981 سے اسلام آباد میں بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی نے کام شروع کیا۔ نمبر 11، شریعت فیکلٹی کا قیام۔ اسلام آباد قائد اعظم یونیورسٹی میں شریعت فیکلٹی قائم کی گئی، جہاں قرآن مجید، سنت نبوی اور فقہ پر مبنی قانون کی تدریس کا بندوبست کیا گیا تھا۔ یہ اسٹوڈنٹس، یہ وہ 11 اہم اقدامات تھے جو جنرل ضیاء الحق نے اپنے دور میں کیے۔ جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا کہ جنرل ضیاء الحق کے جو والد صاحب تھے وہ ایک دینی سوچ رکھنے والے انسان تھے، اور یہی چیز جو ہے جنرل ضیاء الحق کی تربیت کا بھی ایک حصہ تھی۔ اگر ہم کہیں تو جنرل ضیاء الحق کا دور جو ہے ایک آرتھوڈاکس دور تھا۔ اس کا مطلب یہ ہو جاتا ہے کہ ایسا دور جس میں بہت سی اسلامک ریفارمز ہوئی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اور آج جو میں نے آپ کو یہ 2 پیجز کا ہم نے مطالعہ کیا، صفحہ نمبر 11 سے لے کر 13 تک۔ یہ سوال جو ہے جنرل ضیاء الحق کا دور حکومت یا نفاذ اسلام کے اہم پہلو، یہ ہمارا ایکسرسائز کا لانگ کوسچن نمبر 2 ہے۔ آپ نے اس سوال کو بہت اچھے انداز میں ذہن نشین کرنا ہے، اس کو یاد بھی کرنا ہے، اور آپ نے ایک رجسٹر بنانا ہے، اس پہ آپ ان سوالات کو ڈے بائی ڈے لکھتے بھی چلے جائیں گے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔